मौत के मुंह में जाने वाली है, तो वो पुकारें सुनने वाले नहीं। पुकार सुनने वाला वो है जो अल हई है, हमेशा जिंदा रहने वाला है। और बाकियों का हालत क्या है? फरमाया ला तदो मिन दूनिल्लाह ला इलाहा इल्लाहु। इससे पहले कुल्लो शैइन हालिकुन इल्ला वजहा, वहां पर भी साथ जिक्र किया ला तदो मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी को मत पुकारना। क्यों? फरमाया इसलिए कि पुकारे सुनने वाला सिर्फ अल्लाह है। वजह क्या है? फरमाया वजह ये है कुल्लो शैइन हालिकुन, पढ़ो कुल्लो शैइन, हर चीज पे फना है, हर चीज पे मौत ने आना है। नबी पे भी मौत ने आना है, वली पे भी मौत ने आना है। अगर मौत ना आती तो कब्रों पे जाते। कब्र तब बनी है कि मौत आई है। फरमाया जिस पे मौत आ जाए वो पुकारे सुनने वाला नहीं है। पुकारे सुनने वाला कौन है? जिसकी शान है, ये सूरह अल कसस पढ़ रहा हूं और बिल्कुल आखिरी आयत पढ़ रहा हूं। अल्लाह के सिवा किसी को मत पुकारना। और फरमाया सूरतुल कसस में के पुकारे सुनने वाला अल्लाह है। क्यों? वजह बयान कर दी कि पुकारे सुनने वाला अल्लाह क्यों है और क्यों कोई नहीं। ये मेरे सामने है। बला तदउ मा अल्लाह इलाहन आखर, लफ्जों पे गौर। आयत नंबर 88 है सूरतुल कसस, 20वां पारा। ऊपर जिक्र किया बदो इला रब्बिक वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन। मेरे पैगंबर अल्लाह की तौहीद बयान करते रहो और मुशरिकों से ना होना। और वो तौहीद क्या है? बला तदउ मा अल्लाह इलाहन आखर, अल्लाह के साथ किसी दूसरे को मुश्किल कुशा समझ के मत पुकार, हाजत रवा समझ के मत पुकार। ला इलाहा इल्लाहु, इसलिए कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं। कुल्लो शैइन हालिकुल इल्ला वजहहू, अल्लाह के सिवा पुकारे सुनने वाला इसलिए कोई नहीं कि कुल्लो शैइन हालिकुल इल्ला वजहहू, हर चीज मरने वाली है सिवाय उसकी जात के, वो हमेशा रहने वाली है। या इमाम राजी ने माना किया ला इलाहा इल्लाहु ला नाफिया बला ज़ारा बला मोतिया बला मानिया इल्लाहु, ला इलाहा इल्लाहु। समझ रहे हो? पहला नुक्ता यह है कि हमेशा जिंदा रहने वाला कौन? तो पुकार के लायक, लियाकत पे बात हो रही है, पुकार के लायक भी कौन है? अल्लाह के सिवा कोई हमेशा जिंदा रहने वाला नहीं है। अल्लाह ने अपने महबूब जो सबसे सारी कायनात से अफजल है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको भी फरमा दिया मेरे प्यारे पैगंबर आपा इम्मित्ता फहुमुल खालिदून, अगर आप पे मौत आ गई तो मौत के ताने देने वाले ये हमेशा रह जाएंगे, तेरे दुश्मन बैरी ये हमेशा रह जाएंगे। अजीब बात है, मुशरिकीन ने जो बात भी की ना पैगंबर के खिलाफ उसका जवाब अल्लाह ने दिया है। एतराज मुशरिक करता है, जवाब अल्लाह देता है। यह है महबूबियत कुबरा कि अल्लाह के महबूब सबसे ज्यादा महबूब है इंदल्लाह, और अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां सबसे बुलंद मकाम वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। मुशरिकीन ने कहा मजनून, ये पागल है सारे अकाबिर के खिलाफ,
سارے پچھلے بزرگوں کے خلاف اللہ نے فرمایا ما انتا بنعمت ربک بمجنون، میرے محبوب آپ اللہ کی نعمت سے قرآن جیسی نعمت ہم بھلا مجنونوں کو دیتے ہیں، آپ پہ جو میری نعمتوں کی بارش ہے یہ خود گواہ ہے کہ آپ کو ذرا بھی مجنون نہیں۔ انہوں نے کہا یہ شاعر ہے، انہوں نے کہا یہ ساحر ہے، اللہ نے جواب دیے، انہوں نے اور الزام لگائے، لیکن جب مشرک کہتے ہیں یہ مر جائے گا، مشرکین نے کہا کہ اس پہ موت آئے گی، اللہ نے فرمایا میرے محبوب موت ضرور آئے گی۔ پتہ نہیں تمہیں سمجھ بھی آئی؟ کیونکہ موت ایک حقیقت ہے، اور یہی فرق ہے معبود اور عبد کا، یہی فرق ہے بندے اور الہ کا۔ بندہ اور مخلوق وہی ہے جو مر جائے، اور موت سے پاک کون ہے؟ صرف وہ جو الہ ہے۔ کل شیء ہالک۔ تو آج لوگوں نے عبد اور الہ کا فرق ہی نہیں سمجھا، اس لیے جب پیغمبر کے لیے موت کا لفظ ہے تو کہتے توبہ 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 توبہ، گستاخی ہے۔ حالانکہ یہ بے وقوف سمجھتے نہیں ہیں کہ موت نبی کی شان ہے، موت نبی کی عام مومن آج بھی مرے تو پیغمبر کریم فرماتے ہیں تحفۃ المومن الموت، عام مومن کے لیے موت ایک بڑا تحفہ ہے، اور پیغمبر کریم کے لیے کتنا بڑا انعام ہے۔ اسی یہی تو ہے کہ پیغمبر نے خود اختیار کیا، جب فرمایا نا کہ اللہ نے مجھے اختیار دیا دنیا میں رہنے کا، دنیاوی حیات کا یا اخروی حیات کا، تو اللہ نے فاختار الآخرہ، پیغمبر نے خود آخرت کو چنا ہے، آخرت کو پسند کیا، اور یہ کودو خان یہ ادھر لگا ہے حیات دنیاوی حیات دنیاوی حیات دنیاوی حیات دنیاوی، پیغمبر اخروی حیات کو چن رہے ہیں، برزخ کی حیات کو چن رہے ہیں۔ فاختار الآخرہ، پیغمبر کریم پہ بھی موت نے آنا ہے، اور ساتھ کیا کہا